अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की ये जो वीडियो है किचन गार्डनिंग का पार्ट 2 है। आज की वीडियो में हम आपको किचन गार्डनिंग के लिए आपने ज़मीन कैसे तैयार करनी है, सॉइल प्रिपरेशन और वैरायटियों का चुनाव कैसे करना है वो अब आपको बताएंगे। बड़ा सिंपल सा तरीका, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जब भी आपने अपने घर में या इवन आपने अपने खेत में कोई फसल लगाना है तो उससे पहले ज़मीन तैयार की जाती है। तो आप कोशिश करें कि किचन गार्डनिंग के लिए आप अगर शहर में रहते हैं तो गुजर होते हैं जिन जो दूध सप्लाई करते हैं, उनके पास आप चले जाएं। वहाँ से आपको गोबर मिल जाएगा, 40-50 किलो गोबर आप उनसे ले आएँ तो आपके लिए काफ़ी है। 50% सॉयल हो और 50% गोबर हो, इसको अच्छी तरीके से आप मिक्स कर दें तो आपके पास मिट्टी तैयार है। उसके बाद आप उसको गमलों में डालते हैं, क्यारी में आप डालते हैं, या आप छत के ऊपर बड़े गमले जो भी आपने तैयार किए हैं उसमें आप डाल सकते हैं। अगर आप नर्सरी वालों के पास जाएं तो उनके पास भी ज़मीन तैयार होती है, आप वो ले ला सकते हैं। और अगर आपको वर्मी कंपोज मिल जाए कहीं से तो वो तो सोना है। उसका भी जो मिक्सिंग का तरीक़ेकार है वो यही होगा। 40% आप वर्मी कंपोस्ट कर लें, 60% आप मिट्टी कर लें तो आप उसको अच्छे तरीके से आपकी ज़मीन तैयार हो गई। हर सब्ज़ी लगाने से पहले, हर सीज़न में आपने ज़मीन में सब्ज़ी लगाने से पहले आपने ज़मीन तैयार करनी है, सॉइल तैयार करनी है। और इस तरह ना हो कि आपने एक दफ़ा लगाई और फिर उसी को आप लेके आगे चल रहे हैं। जब हम ये सब्ज़ मिर्च या ये जब अपना सीज़न पूरा कर चुकेंगे, हम इनको निकालेंगे तो उसके बाद दोबारा से ज़मीन तैयार होगी। कोई रॉकेट साइंस नहीं, कोई उसके ऊपर ख़र्चा नहीं आता। अगर आपके घर में क्यारी मौजूद है तो आप 1000 रुपये में आप अपना बगीचा तैयार कर सकते हैं, इंक्लूडिंग बीज के, सीड्स के। और अगर आपके यहाँ क्यारी नहीं है, गमले वगैरह हैं, तो डिपेंड करता है कि आप जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। महंगे गमले लाएंगे तो महंगा पड़ेगा, लेकिन 1000, 1500, 2000 रुपये में आप अपने घर में किचन गार्डनिंग शुरू कर सकते हैं। और पिछली वीडियो में मैंने कैलकुलेशन से आपको बताया था कि महीने का 8-10 हज़ार रुपये आप बचा सकते हैं। जब आपके पास सॉइल तैयार हो जाए तो पानी का जो तरीक़ेकार है, आपने वैरायटी का चुनाव करना है। वैरायटी के चुनाव पे मैं बाद में आता हूँ, पहले पानी का बता दूँ। पानी जिस भी सब्ज़ी को आपने लगाना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी, ये सब्ज़ी के लिए ख़तरनाक होता है। ओवर वाटरिंग ये होती है कि आप सिर्फ सब्ज़ी को, पौधों को उतना पानी दें जितनी उनकी ज़रूरत है। और उसका हिसाब इस तरह से होता है कि फ़र्ज़ करें अगर 6 इंच तक पौधे की जड़ें हैं तो सिर्फ उतने हिस्से में नमी होनी चाहिए। पानी खड़ा मत होने दें अपने बगीचे में, वो आपके फिर पौधे ख़राब हो जाएंगे। और दूसरा ये है कि जब ये ऑर्गेनिक चीज़ होगी तो इसकी जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है वो ज़्यादा होती है, बीमारियों का अटैक इस पे कम होता है। बाकी जो है इसके ऊपर मच्छर वगैरह या जो जो भी जड़ी क्या कहते हैं, सुंडियाँ वगैरह, उनका अटैक कम होता है। जो छोटी हल्की क्या कहते हैं, कीड़े वगैरह हैं, उनसे बचाव के लिए आप हमने यहाँ पे ये सतबर्ग लगा रखा है। आप रात की रानी लगा सकते हैं, चंबेली लगा सकते हैं। उनकी जो महक होती है उस वजह से छोटे मोटे कीड़े जो हैं वो पतंगे वगैरह वो सब्जियों पे नहीं आते। और स्प्रे वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई नौबत आए भी तो आप नीम ऑयल थोड़ी सी उसमें हरी मिर्च डाल के आप वो स्प्रे कर सकते हैं, तो उससे आपके कीड़े वगैरह से बच जाता है। अब आता हूँ मैं आपकी वैरायटी की सिलेक्शन पे। वैरायटी की सिलेक्शन पे आपने एक चीज़ मद्देनज़र रखनी है और वो ये कि आपने ये देखना है कि आपके यहाँ टेम्परेचर कैसा है। बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठंडा इलाका है। मसलन अब लाहौर का टेम्परेचर में और मुल्तान के टेम्परेचर में कोई ख़ास फ़र्क नहीं होगा। लेकिन अगर आप कहें कि पेशावर के टेम्परेचर में और कराची के टेम्परेचर में तो बहुत फ़र्क होगा, लाहौर के और कराची के टेम्परेचर में बहुत फ़र्क होगा। तो उस हिसाब से आपने ये देखना है कि आप जिस एरिया में मौजूद हैं वहाँ का टेम्परेचर कैसा है और वहाँ पे उस टेम्परेचर के एतबार से कौन सी सब्ज़ियाँ आप लगा सकते हैं। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। 3-4 वीडियोज़ आप देखें किचन गार्डनिंग के ऊपर तो आप आलमोस्ट 40-50-60% आपको नॉलेज हो जाएगी कि कैसे होता है काम। और उसके बाद अगर आपको किसी स्पेसिफ़िक सब्ज़ी के बारे में, मखसूस सब्ज़ी के बारे में मखसूस डिटेल्स चाहिए तो बाबा गूगल ज़िंदाबाद। आप सब्ज़ी का नाम लिखें, पूरी जन्म पत्री उसकी निकाल के आपको दे देगा। कैसा टेम्परेचर इसे चाहिए, किस किस्म का आबो हवा होनी चाहिए, गर्मी से चाहे धूप होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, सूरज की इसे ज़रूरत है या नहीं। मसलन अगर मैं बात करूं टमाटर की, तो टमाटर को कम अज़ कम दिन में 8 से 10 घंटे सूरज की रोशनी चाहिए। लेकिन अगर मैं बात करूं गर्मियों में पुदीने की, धनिया की, तो ये वो सब्जियां हैं, धनिया हो गया, पुदीना हो गया, पालक हो गया, कि अगर आप गर्मियों में डायरेक्ट इनको सूरज की शेड के नीचे लगाएंगे तो सूरज की रोशनी डायरेक्ट अगर इनको पड़ेगी तो ये उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर इनको आप छाँव में लगाएंगे तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देंगे।
تو اسی طریقے سے آپ نے یہ چناؤ کرنا ہے کہ اپنے ایریا کے اعتبار سے کون سی سبزی اچھی ہے۔ دوسری بات آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ ایکسٹریم ہیٹ اور ایکسٹریم کولڈ میں آپ نے سبزیوں کو کس طریقے سے بچانا ہے۔ مثلاً اب سردیوں کے موسم میں آپ کے ہاں ٹنل فارمنگ کے لیے جو سبز کپڑا استعمال ہوتا ہے آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں، جو فروسٹ سے بچانے کے کام آئے گا۔ اسی طریقے سے گرمیوں میں بھی آپ وہ کپڑا استعمال کر سکتے ہیں کہ ڈائریکٹ جو ہیٹ ہے وہ اس پودے تک نہ پہنچے۔ پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ موسم کے اعتبار سے کون سی ویرائٹی ہم نے لگانی ہے، کون سی سبزی ہم نے لگانی ہے۔ پریٹی مچ پورے پاکستان میں آپ ہر طرح کی سبزی اگا سکتے ہیں سوائے چند ایک کے، اور ان کا صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ خیال رکھنا ہے کہ کون سی سبزی آپ نے شیڈ میں لگانی ہے، چھاؤں میں لگانی ہے، کون سی سبزی آپ نے ایکسپوز کر کے لگانی ہے کہ سورج کی روشنی ڈائریکٹ اس کو پڑے، سردیوں میں گرمیوں میں۔ اور ورائٹیوں کے اعتبار سے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ فرض کریں گرمیوں کی سبزی ہے تو آپ اسے سردیوں میں تو نہیں لگا سکتے کہ وہ نہیں ہوگی۔ تو یہ ساری انفارمیشن آپ کچن گارڈننگ میں جب آپ ویڈیوز دیکھیں گے 5-7 2-3 اچھے چینلز ہیں۔ ڈیزی کریک فارمز ایک اچھا چینل ہے لیکن وہ انگلش میں ہے جگمیت سنگھ کا، اور پاکستان میں بے شمار چینل ہیں، کشمیر کے بیس کرنے والے بہت سے چینل ہیں، اور اس طریقے سے آپ کو مل جائیں گے۔ تو 2-3 چینل آپ فالو کر لیں، 5-5 7-7 منٹ کی ویڈیوز ہوتی ہیں، 4-5 ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو زیادہ تر انداز ہو جائے گا کہ کام کس طرح سے ہوتا ہے۔ تو اس حساب سے آپ ویرائٹی کا چناؤ کریں۔ اگر آپ کے 4-5 گھر اپنے ہیں، دوست ہیں، رشتہ دار ہیں، یا محلے کے جن کے ساتھ آپ کا اچھا ہے تو ان کے ساتھ مشورہ کر کے کہ بھائی تم کریلے لگا لو، ہم یہ سبزی لگا لیں گے، اس طریقے سے 2-3 ورائٹیاں وہ لگا لیں، 2-3 ورائٹیاں آپ لگا لیں۔ اور گوگل آج کل ہر چیز آپ کی فنگر ٹپس پہ موجود ہے، آپ نے لکھنا ہے اور آپ کے پاس ساری ڈیٹیلز آ جائیں گی۔ تو آپ اس حساب سے، باقی کسی قسم کا کوئی کیمیکل لگانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی سپرے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور پانی بھی آپ کو اتنا کچھ زیادہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کو تھوڑا سا پانی لگتا ہے ضرورت کے اعتبار سے تو آپ کو دینا پڑے گا، اور آپ کا سبزی آپ کے گھر میں تیار ہو جاتی ہے، آرگینک ہوگی۔ اب اس کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ 100% آرگینک ہے، کسی قسم کا اس کے اوپر کوئی کیمیکل سپرے نہیں ہوا، اور آپ کیمرہ مین اگر آپ کو قریب سے دکھا سکے کسی قسم کا کوئی اٹیک نہیں، ہلکا پھلکا ہوتا ہے 10% 15% آپ کی سبزی خراب ہوگی لیکن وہ نیچرل ہے۔ آرگینک فارمنگ میں 25 سے 30%، سم ٹائمز 40% تک مارجن رکھا جاتا ہے، اس وجہ سے آرگینک چیزیں مہنگی ہوتی ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ تھوڑا سا آپ نے اس کو گوڈی وغیرہ کا خیال رکھنا ہے، پانی کا خیال رکھنا ہے، اور موسم کے اعتبار سے جو ریلیونٹ چیز ہے آپ نے وہ لگانی ہے، تو آپ کے گھر میں آپ اچھے طریقے سے ایک اچھی چیز پروڈیوس کر لیں گے۔ آپ خود بھی اچھی غذائیت کی چیز استعمال کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ہم نے کسی قسم کا کوئی کیمیکل استعمال نہیں کیا، کوئی کھاد اس طرح کی ہم نے نہیں لگائی۔ گائے کا گوبر، بکریوں بیڑوں کی مینگنیں بیسٹ فرٹیلائزرز ہیں۔ اگر آپ نے خواہ مخواہ نائٹروجن بیس کوئی چیز آپ نے سپرے کرنی ہے تو گائے کا پیشاب تھوڑا سا کہیں سے لے لیں، بھینس کا لے لیں، بکری کا لے لیں، اس میں بھی نائٹروجن فیکٹر ہائی ہوتا ہے، تو اس حساب سے آپ اپنا کریں۔ کوئی کیمیکل اس کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیماریوں سے اپنے آپ کو بچائیں، گھر والوں کو بچائیں، سستی چیز، کوالٹی والی اچھی۔ اور بازار سے آپ خریدتے ہیں تو آپ کو کوئی نہیں پتہ کہ یہ جو چیز میں خرید رہا ہوں اس کو نالی کا پانی دیا گیا ہے، تازہ پانی دیا گیا ہے، کس قسم کے کیمیکل سپرے کیے گئے۔ ہمارے یہاں یوریا کا بے تحاشا استعمال کیا جاتا ہے، سبزیوں پھلوں کو زہر بنا دیا جاتا ہے۔ آپ کے گھر میں ہوگی تو آپ کو 100% یقین ہوگا کہ یہ نیچرل ہے، کسی قسم کا کیمیکل اس میں یوز نہیں ہوا اور زہریلی نہیں ہے۔ تو تازہ، آرگینک، صحت بخش یہاں سے آپ لیں، کچن میں آپ رائٹ اوے آپ اس کو تازہ ایک طرح سے کوک کریں، اور اپنے لیے بھی، اپنے گھر والوں کے لیے بھی ایک نعمت کے طور پر، اور اپنے پڑوس میں بھی اگر آپ کی ضرورت سے زیادہ ہے تو آپ ان کے ساتھ شیئر کر کے 5-7 لوگ آپس میں مل کے اگر صحیح طریقے سے کچن گارڈننگ کریں تو پورا سال میں انہیں ایک چیز بھی مارکیٹ سے خریدنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ پچھلی ویڈیو میں نے کیلکولیشنز کی ہیں، معمولی خرچہ مہینے کا 8-10 ہزار 12 ہزار سبزی کا آ ہی جاتا ہے، جس میں آپ مسالہ جات وغیرہ بھی سارے انکلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اگر اس حساب سے آپ دیکھیں تو 1,00,000 سوا لاکھ 1.5 لاکھ روپے کی سالانہ بچت ہے۔ 4-5 گھر آپس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ سے وہ کر لیں تو کسی کو خریدنے کی ضرورت نہیں، سب کا فائدہ۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔